बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं इकबाल जंजुआ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का परेड ग्राउंड में बकौल उनके तारीख़ी जलसा होने जा रहा है अमर बिल मारूफ, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना रिकॉर्ड कायम करेगी और मिलियंस वहाँ पे जो कारकुन हैं, अवाम है, वो जमा होंगे। इस पे बाद में आते हैं। पहले मैं आपको बताऊं कि इस जलसे के लिए कश्मीर भर से भी, बाग से, रावलाकोट से, मुजफ्फराबाद से, मीरपुर से, कोटली से, अब्बासपुर से सैकड़ों की तादाद में गाड़ियां गई हैं। हमारे बहुत से ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने कवर किया है और इससे अंदाज़ा हुआ है कि कश्मीर भर से भी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन थे वो रैलियों की सूरत में जलसे में शरीक होने के लिए गए। ये जलसा क्या बिल्ड करेगा, जितने भी इस वक्त जो सोर्सेज हैं, जो तज़िये हैं, वो यही हैं कि ये अलग बात है कि ज़रूरी नहीं है कि ये जलसा होने से अदम एतमाद की तहरीक ख़त्म हो जाए या उस पर कोई फ़र्क पड़े, लेकिन ये चीज़ ज़रूर है कि ये अवाम में ये ज़ाहिर करेगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो खोई हुई साख थी, जो उसकी गुडविल थी, वो वापस दोबारा से ऊपर आई है। और इस वक्त अगर ये कहें कि इमरान खान के सबसे ज़्यादा कोई मोहसिन है, कोई अच्छे हैं, कोई उसके लिए मेहरबान हैं, तो वो ये अपोजिशन और इत्तेहादी हैं जिन्होंने मिलकर अवाम को एक दफ़ा फिर इमरान खान के हक़ में जमा करना शुरू कर दिया और उनकी सोच बदलना शुरू कर दी। वो महंगाई, वो बैड गवर्नर्स, वो बहुत सी चीज़ें हैं, वो बुज़दार पे डिस्कस, वो सारी आजकल बंद हुई हैं और एक ही चीज़ पे जो मुस्लिम लीग नून के भी जो लोग हैं वो इस चीज़ पे बात कर रहे हैं कि एक तरफ इमरान खान है और दूसरी तरफ जो जरदारी हो गया, नून लीग के शहबाज शरीफ हो गए या JUI के फजल रहमान साहब हो गए। ये वो लोग हैं कि जो ऑलरेडी हमारे सामने हैं, लेकिन जैसे भी है इमरान खान इनसे हज़ार दर्जे बेहतर है। इस जलसे में जो सबसे बड़ा फ़ायदा होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और ख़ास करके इमरान खान को, वो ये होगा कि वो इससे जो अपना नैरेटिव है, जो अपनी बात है, वो लोगों तक पहुंचाएंगे और इससे उनको उनकी सोच बदलने में बहुत बड़ा अहम किरदार होगा। अगर आने वाले वक्त में जल्दी 3 महीने, 4 महीने, 6 महीने में अगर इलेक्शन भी हो जाते हैं तो उसमें इमरान खान को फ़ायदा होगा। तीसरा जो इसका फ़ायदा होगा वो ये है कि वो क़ुव्वतें जो फ़ैसला करती हैं, जो पीछे जिनका हाथ होता है, जो हुकूमतें बनाती बदलती हैं या जिनकी एक कौल बड़ी अहमियत रखती है, वो भी इस पब्लिक गैदरिंग को देखेंगे, इस चीज़ को देखेंगे कि अवाम किसके साथ है और उस हिसाब से मैं भी कि वो फ़ैसला जो जिसे कहते हैं न्यूट्रल होना या कंधे से थोड़ा सा हाथ हटा देना, वो वापस भी रख सकते हैं। इससे इमरान खान को किसी सूरत नुकसान नहीं है। अगर हुकूमत जाती भी है, उसके ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक जो है वो कामयाब भी होती है, तो इमरान खान के लिए मुझे ये लगता है कि आने वाले वक्त में शायद कि ये माहौल बनाया जा रहा है या ये चीज़ तैयार हो रही है कि वो लोग, वो पार्टियाँ, वो कारकुन या वो इत्तेहादी जिनसे मिलकर हुकूमत बनती थी, उनको इतना ज़्यादा एक्सपोज़ कर दिया जाए, इतना ज़्यादा नंगा कर दिया जाए कि आने वाले वक्त में अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बनती है तो वो उनको साथ नहीं रखेंगे। और दूसरा ये भी बहुत बड़ा उनके लिए नुकसान है कि इससे पहले सिर्फ यही होता था कि हम आपको घसीटेंगे, हम आपसे दौलत लेंगे, हम आप की करप्शन ज़ाहिर करेंगे, आप झूठे हैं, आप फ्रॉडियाँ हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग एक दूसरे को यही कहते थे, लेकिन इस दफ़ा जो उनके साथ नाम लग रहे हैं, जो अलकाब व अदाब उनके साथ हो रहे हैं, जो उनकी चीज़ें सामने आ रही हैं, जो करप्शन सामने आ रही है, जो उनकी बातें और मीटिंगें सामने आ रही हैं, ये उनकी साख को सिर्फ नुकसान नहीं पहुंचा रही बल्कि उनकी फैमिली के लिए भी नुकसानदेह है, उनके बच्चों के लिए भी नुकसानदेह है। इवन के जो मुनारिफ अरकान हैं, इनका तो ये कहना है कि हमारे बच्चे अब स्कूल भी नहीं जा सकते, अगर स्कूल जाते हैं तो बाकी बच्चे हमारे बच्चों को तंग करते हैं और वो इस तरह से कहते हैं कि आपके वालिद ने पैसे लिए या इस तरह से किया या आपने आपको बेच दिया, जो भी उन तक बात पहुंचती है। इस हिसाब से जो अपोजिशन है या इत्तेहादी हैं, वो ना सिर्फ नंगे हो रहे हैं बल्कि आने वाले वक्त में अपनी सियासत को भी ख़त्म कर रहे हैं। अब देखना ये है कि जो अदम एतमाद की तहरीक कल 28 है, कल पेश होती है, ये परसों पेश होती है या 2-3 दिन बाद, अभी 3 दिन की
بحث کے بعد اس کو پیش کیا جاتا ہے، اور اس وقت تک بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ سامنے آ جاتی ہیں، جو منحرف ارکان ہیں وہ بھی بدل ہو سکتے ہیں۔ اتحادی جو اس وقت تک ڈبل مائنڈ ہیں، چودھری صاحب اپنے آپ کو کافی ایک بڑی سیاسی جماعت کہتی تھی، وہ بھی ابھی تک لالچ میں ہے کہ شاید ہمیں کچھ ادھر سے ملے، ادھر سے آتے ہیں تو جواب ملتا ہے کہ جی آپ جس پہ ہیں اسی پہ کام کریں، واپس نون لیگ کی طرف جاتے ہیں، ادھر سے کبھی ہاں کبھی نہ ہوتی ہے، اور وہ بھی ڈبل مائنڈ ہے، اور یہی حال ایم کیو ایم کا بھی ہے۔ اور اس سے حکومت اس لیے خاص کر کے عمران خان کو خطرہ نہیں ہے کہ وہ پہلے سے یہ کہہ چکا ہے کہ مجھے حکومت جاتی ہے تو جائے، میں اس پہ کمپرومائز نہیں کروں گا۔ یہ وہ بیانیہ، یہ وہ چیز ہے جو لالچ نہیں ہے عمران خان کے اندر، جو ڈر نہیں ہے، اور یہ ڈر نہ ہونا اور یہ لالچ نہ ہونا اس کو مزید بہادر بھی کرتا ہے، اس کو اپنی جگہ پہ مضبوط بھی کرتا ہے، اور اس کو اپنی جگہ پہ کھڑا رہنے کے لیے ہمت بھی دیتا ہے۔ عمران خان ظاہر سی بات ہے جتنے بھی اینکر ہیں، ایون کہ یہاں تک تجزیہ کار جو عمران خان کے خلاف بھی تھے، ان کا بھی کہنا ہے کہ عمران خان کے اندر کسی قسم کی کوئی لچک یا کوئی نرمی یا کوئی خوف یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو عمران خان کو آنے والے وقت میں نہ صرف مضبوط کرتی ہیں، بلکہ یہ اپوزیشن اتحادیوں کے لیے بھی نفسیاتی طور پہ بہت بڑا پریشر ڈیولپ کرتی ہیں۔ وہ لوگ جو اس وقت تک چھپے ہوئے تھے، جو منحرف ارکان ہیں، ان کو کہاں رکھا گیا ہے، یہ بھی بہت سے لوگوں کو پتہ چلا ہوا ہے کہ میریٹ ہوٹل میں ان کو اگر رکھا گیا تھا، اس کی ساری باتیں آؤٹ ہوئی ہیں۔ پر ڈے لاکھوں کے حساب سے جو خرچہ آتا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی اٹھا رہی ہے، اور کب تک وہ اٹھائے گی یہ اس کے لیے بھی مسئلہ ہے۔ اور آج شام تک جلسے کے بعد بہت حد تک تجزیے تب سے بدل جائیں گے، اور لگتا یہ ہے کہ آج کا جو جلسہ ہونے جا رہا ہے، اس جلسے کے بعد بہت سی ایسی آرائیں ہیں جو مقتدر حلقوں کی ہیں وہ بھی بدل جائیں گی، اور عین ممکن ہے کہ عدم اعتماد کی تحریک پیش نہ ہو، اور اینڈ پہ اس بات پہ ہو کہ جی 6 مہینے کے اندر یا 4 مہینے یا 3 مہینے جو بھی ایک ٹائم رکھا جائے کہ اس کے اندر الیکشن کروائے جاتے ہیں، ارلی الیکشن کرتے ہیں، اور اس پہ اگر عمران خان راضی ہو جاتے ہیں، جو کہ ہوئے بھی ہیں، تو یہ تحریک واپس بھی لی جا سکتی ہے اور اس پہ اتفاق کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر الیکشن ہوتے ہیں تو یہ اپوزیشن نے اور اتحادیوں نے مل کر عمران خان کو نئی زندگی، سیاسی زندگی بخشی ہے، نئی سیاسی مومنٹم دیا ہے، نیا سیاسی جذبہ دیا ہے، اور اس کے جو یوتھیے تھے یا پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں، جو ووٹر ہیں، اس کو نئے سرے سے جان آئی ہے، اور وہ پھر سے تازہ دم ہو کر نکل آئے ہیں، جس کی مثال آج کے جلسے میں اور مختلف شہروں سے جو ریلیاں آ رہی ہیں، وہ جو کوریج ہو رہی ہے وہ اس میں نظر آتا ہے۔ اور اس کے بدلے میں کاف لیگ، نون لیگ کا جو جلسہ ہوگا وہ بھی میڈیا دکھائے گی، پتہ چل جائے گا، اور جے یو آئی والوں کا جو جلسہ ہے اس کو بھی میڈیا دکھائے گی، وہ بھی پتہ چل جائے گا۔ یہ بھی ایک بہت بڑی گیم ہے، اور اس گیم میں کون جیتتا ہے، کس کا پریشر بلڈ ہوتا ہے، یہ اصل چیز یہ ہے۔ اور دیکھتے ہیں کل تک کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔